बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहूदी कबीले बनु कुरैज़ा की तबाही की खबर मक्का पहुंची तो सबसे ज़्यादा खुशी अबू सुफियान को हुई। खुदा की कसम, बनु कुरैज़ा को उसकी बदअहदी की सज़ा मिली है जो उसके सरदार काब बिन असद ने हमारे साथ की थी। अबू सुफियान ने कहा, अगर उसका कबीला मदीना पर शब खून मारता रहता तो फतह हमारी होती और हम बनु कुरैज़ा को मौत की बजाय माले गनीमत देते। क्यों खालिद, क्या बनु कुरैज़ा का अंजाम बहुत बुरा नहीं हुआ? खालिद बिन वलीद ने अबू सुफियान की तरफ ऐसी निगाहों से देखा जैसे उसे उसकी बात अच्छी ना लगी हो। क्या तुम बनु कुरैज़ा के इस अंजाम से खुश नहीं हो खालिद? अबू सुफियान ने पूछा। मदीना से पिसपाई का दुख इतना ज्यादा है कि बड़ी से बड़ी खुशी भी मेरा ये दुख हल्का नहीं कर सकती, खालिद ने कहा। बदअहद की दोस्ती दुश्मनी से ज्यादा खतरनाक होती है। क्या तुम मुझे बता सकते हो कि यहूदियों ने किसके साथ वफा की है? अपनी बेटियों को यहूदियत के तहफ़्फ़ुज़ और फ़रोग़ के लिए दूसरी कौमों के आदमियों की अय्याशी का जरिया बनाने वाली कौम पर भरोसा नहीं किया जा सकता। हमें मुसलमानों ने नहीं, तूफानी आंधी ने मुहासरा उठाने पर मजबूर किया था। अबू सुफियान ने कहा, हमारे पास खुराक नहीं रही थी। तुम लड़ना नहीं चाहते थे, खालिद बिन वलीद ने कहा और उठकर चला गया। खालिद अब खामोश रहने लगा था। उसे कोई ज़बरदस्ती बुलाता तो वो झुंझला उठता था। उसके कबीले का सरदार अबू सुफियान उससे घबराने लगा था। खालिद उसे बुज़दिल कहता था। खालिद बिन वलीद ने अपने आप से अहद कर रखा था कि वो मुसलमानों को शिकस्त देगा, लेकिन उसे जब मैदान जंग में मुसलमानों की जंगी चालें और उनका जज्बा याद आता था तो वो दिल ही दिल में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खराज तहसीन पेश करता था। ऐसा अस्करी जज्बा और ऐसी अस्करी फहम फरासत कुरैश में नापैद थी। खालिद बिन वलीद खुद इसी तर्ज पर लड़ना चाहता था, लेकिन अपने कबीले से उसे तावन नहीं मिलता था। आज जब वो मदीना की तरफ अकेला जा रहा था तो उसे मार गए खंदक से पिसपाई याद आ रही थी। उसे गुस्सा भी आ रहा था और वह शर्मसार भी हो रहा था। उसे याद आ रहा था कि उसने 1 साल किस तरह गुजारा था। वो मदीना पर एक और हमला करना चाहता था, लेकिन अहले कुरैश मदीना का नाम सुनकर दबक जाते थे। आहर उसे इत्तला मिली कि मुसलमान मक्का पर हमला करने आ रहे हैं। उसे यह खबर अबू सुफियान ने सुनाई थी। मुसलमान मक्का पर हमला करने सिर्फ इसलिए आ रहे हैं कि हमने साबित कर दिया है कि कबीला कुरैश मोहम्मद से डरता है। खालिद बिन वलीद ने अबू सुफियान से कहा, क्या तुमने अपने कबीले को कभी ये बताया है कि मुसलमान मक्का पर हमला कर सकते हैं? क्या कबीला हमला रोकने के लिए तैयार है? अब इस बहस का वक़्त नहीं। हमने क्या किया और क्या नहीं, अबू सुफियान ने कहा। मुझे इतला देने वाले ने बताया है कि मुसलमानों की तादाद तकरीबन 1500 है। तुम कुछ सोच सकते हो? मैं सोच चुका हूँ, खालिद बिन वलीद ने कहा। मुझे 300 सवार दे दो, मैं मुसलमानों को रास्ते में रोक लूंगा। मैं करा अलगीम की पहाड़ियों में घात लगाऊंगा, वो उसी दर्रे से गुजर कर आएंगे। मैं उन्हें उन पहाड़ियों में बखेर कर मारूंगा। तुम जितने सवार चाहो ले लो, अबू सुफियान ने कहा, और फौरन रवाना हो जाओ। ऐसा ना हो कि वो दर्रे से गुजर आए। खालिद को आज याद आ रहा था कि इस खबर ने उसके जिस्म में नई रूह फूंक दी थी। उसने उसी रोज 300 सवार तैयार कर लिए थे। मुसलमानों की तादाद 1400 थी, उनमें ज्यादातर नफरी प्यादा थी। खालिद खुश था कि अपने सवारों की क़यादत उसके हाथ में है। अब अबू सुफियान उसके सर पर सवार नहीं था, सब फैसले उसे खुद करने थे। वो मुसलमानों को फैसला कुन शिकस्त देने के लिए रवाना हो गया। वो अपने उस जांबाज दस्ते को सर पर दौड़ाता ले जा रहा था। उसके सामने 30 मील की मुसाफत थी। उसे बताया गया था कि मुसलमान करा की वादी से अभी दूर हैं। खालिद इस कोशिश में था कि मुसलमानों से पहले वहां पहुंच जाए। मक्का से 30 मील दूर एक पहाड़ी सिलसिला था जो घात के लिए मौजूद था। अगर मुसलमान पहले वहां पहुंच जाते तो खालिद बिन वलीद के लिए जंगी हालात दुश्वार हो जाते। उसने रास्ते में सिर्फ 2 जगह दस्ते को रोका और घोड़सवारों को सुस्ताने का मौका दिया। उसने 2 जगहों पर अपने घोड़सवारों को अपने सामने खड़ा करके कहा, यह हमारे लिए कड़ी आजमाइश है। अपने कबीले की अजमत के मुहाफिज सिर्फ हम हैं। आज हमें उज़्ज़ा और हबल की लाज रखनी है। हमें अपनी शिकस्त का इंतकाम लेना है। अगर हम मुसलमानों को करा अलगीम के अंदर ही रोक कर उन्हें तबाह ना कर सके तो मक्का पर मुसलमानों का कब्जा होगा। हमारी बहनें और बेटियां उनकी लौंडियां होंगी और हमारे बच्चे उनके गुलाम होंगे। उज़्ज़ा और हबल के नाम पर हलफ उठाओ कि हम कुरैश और मक्का की आन और वकार पर जान कुर्बान कर देंगे। 300 घोड़सवारों ने नारे लगाए, हम उज़्ज़ा और हबल के नाम पर मर मिटेंगे। एक भी मुसलमान जिंदा नहीं जाएगा। करा अलगीम की वादी में मुसलमानों का खून बहेगा। मोहम्मद को जिंदा मक्का ले जाएंगे। मुसलमानों की खोपड़ियां मक्का ले जाएंगे, काट देंगे, तबाह करके रख देंगे। खालिद बिन वलीद का सीना फैल गया था और सर ऊंचा हो गया था। उसने घात के लिए बड़ी अच्छी जगह का इंतखाब किया था। उसने नहायत कारगर जंगी चालें सोच ली थी। वो अपने साथ सिर्फ सवार दस्ता इसलिए लाया था कि वो मुसलमानों को बखेर कर और घोड़े दौड़ा दौड़ा कर लड़ना चाहता था। मुसलमानों की ज्यादा तादाद पैदा थी। खालिद को यकीन था कि वो 300 सवारों से 1400 मुसलमानों को
घोड़ों तले रोन डालेगा। उसे अपनी जंगी फहम फरासत पर इस कदर भरोसा था कि उसने तीर अंदाज दस्ते को अपने साथ लाने की ज़रूरत ही नहीं समझी थी। हालांकि पहाड़ी इलाके में तीर अंदाजों को बुलंदियों पर बिठा दिया जाता तो वो नीचे गुजरते हुए मुसलमानों को चुन चुन कर मारते। आगे जाकर खालिद ने दस्ते को ज़रा सी देर के लिए रोका तो एक बार फिर उसने अपने सवारों के जज्बे को भड़काया। उसे उन सवारों की शुजाअत पर पूरा एतमाद था। मुसलमान अभी दूर थे। खालिद ने शुतर बानू के बहरूप में अपने 3-4 आदमी आगे भेज दिए थे जो मुसलमानों की रफ्तार की और दीगर कवायफ की इत्तलाएं दे रहे थे। वो बारी बारी पीछे आते और बताते थे कि मुसलमान कर अलगेम से कितनी दूर रह गए हैं। खालिद उन इत्तलाओं के मुताबिक अपने दस्ते की रफ्तार बढ़ाता जा रहा था। मुसलमान रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़यादत में मामूली रफ्तार से उस फंदे की तरफ चले आ रहे थे जो उनके लिए खालिद करा अलगेम में बिछाने जा रहा था। खालिद इस इत्तला को नहीं समझ सका था कि मुसलमान अपने साथ बहुत से दुम्बे और बकरे ला रहे हैं। उसे इस सवाल का जवाब नहीं मिल रहा था कि वो मक्का पर हमला करने आ रहे हैं तो दुम्बे और बकरे क्यों साथ ला रहे हैं। उन्हें डर होगा कि मुहासरा तूल पकड़ गया तो खुराक कम हो जाएगी। खालिद के एक साथी ने ख्याल ज़ाहिर किया, इस सूरत में वो उन जानवरों का गोश्त खाएंगे, इसके सिवा उन जानवरों का और क्या इस्तेमाल हो सकता है। बेचारों को मालूम ही नहीं कि मक्का तक वो पहुंच ही नहीं सकेंगे। खालिद ने कहा, उनके दुम्बे और बकरे हम खाएंगे। मुसलमान अभी करा अलगेम से 15 मील दूर असफान के मुकाम पर थे कि खालिद इस सिलसिला को में दाखिल हो गया। उसने अपने दस्ते को पहाड़ियों के दामन में एक दूसरे से दूर दूर रुकने को कहा और खुद घात की मौजूद जगह देखने के लिए आगे चला गया। वो दर्रे तक गया। यही रास्ता था जहाँ से काफिले और दस्ते गुजरा करते थे। वो यहाँ से पहले भी गुजरा था, लेकिन उसने इस दर्रे को इस निगाह से कभी नहीं देखा था जिस निगाह से आज देख रहा था। उसने उस दर्रे को दाएं बाएं वाली बुलंदियों पर जाकर देखा, नीचे आया, चट्टानों के पीछे गया और घोड़ों को छुपाने की ऐसी जगहों को देखा जहां से वो इशारा मिलते ही फौरन निकल आए और मुसलमानों पर बेखबरी में टूट पड़े। वो मार्च के आखिरी दिन थे। मौसम अभी सर्द था, मगर खालिद का और उसके घोड़े का पसीना बह रहा था। उसने घात का इलाका मुंतखब कर लिया और अपने दस्ते को कई हिस्सों में तकसीम करके घोड़ों को दर्रे के इलाके में छुपा दिया। अब उसने अपने उन आदमियों को जो मुसलमानों की पेशकदमी की इत्तलाएं लाते थे अपने पास रोक लिया, क्योंकि खदशा ये था कि मुसलमान उनकी असलियत मालूम कर लेंगे। मुसलमान करीब आ गए थे। रात को उन्होंने पड़ाव किया था। अगली सुबह जब नमाज फजर के बाद मुसलमान कूच की तैयारी कर रहे थे, एक आदमी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया। तुम्हारी हालत बता रही है कि तुम दौड़ते हुए आए हो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, और तुम कोई अच्छी खबर भी नहीं लाए। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मदीना के उस मुसलमान ने कहा, खबर अच्छी नहीं और इतनी बुरी भी नहीं। मक्का वालों की नीयत ठीक नहीं। मैं कल से कराल गेम की पहाड़ियों में घूम फिर रहा हूँ। खुदा की कसम मुझे वो नहीं देख सके जिन्हें मैं देख आया हूँ। मैंने उनकी तमाम नकलो हरकत देखी है। कौन है वो? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा। अहले कुरैश के सिवा और कौन हो सकता है? उसने जवाब दिया, वो सब घुड़सवार हैं और दर्रे के इर्द गिर्द की चट्टानों में छुप गए हैं। तादाद 300 और 400 के दरमियान है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस जासूस ने कहा, मैंने अगर सही पहचाना है तो वो खालिद बिन वलीद है, जिसकी भाग दौड़ को मैं सारा दिन छुप छुप के देखता रहा हूँ। मैं इतनी करीब चला गया था कि वो मुझे देखते तो कत्ल कर देते। खालिद ने अपने सवारों को दर्रे के इर्द गिर्द फैलाकर छुपा दिया है। क्या ये गलत होगा कि वो घात में बैठ गए हैं? मक्का वालों को हमारे आने की इत्तला मिली तो वो समझे होंगे कि हम मक्का का मुहासरा करने आए हैं। सहाबा कराम में से किसी ने कहा, कसम खुदा की जिसके हाथ में हम सब की जान है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अहले कुरैश मुझे लड़ाई के लिए ललकारेंगे तो भी मैं नहीं लड़ूंगा। हम जिस इरादे से आए हैं उस इरादे को बदलेंगे नहीं। हमारी नीयत मक्का में जाकर उम्रा करने की है और हम ये दुम्बे और बकरे कुर्बानी के लिए साथ लाए हैं। मैं अपनी नीयत में तब्दीली करके खुदाए जुल जलाल को नाराज नहीं करूंगा। हम खून खराबा करने नहीं, उम्रा करने आए हैं। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक सहाबी ने पूछा, वो दर्रे में हमें रोकेंगे तो क्या हम पर अपने दुश्मन का खून खराबा जायज़ नहीं होगा? सहाबा कराम रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इर्द गिर्द इकट्ठे हो गए। इस सूरत हाल से बचकर निकलने के तरीकों पर और रास्तों पर बहस मुबाहिसा हुआ। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अच्छे मशवरे को ध्यान से सुनते और उसके मुताबिक हुक्म सादर फरमाते थे। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म सादर फरमाया। आपने 20 घुड़सवार मुंतखब किए और उन्हें इन हदायत के साथ आगे भेज दिया कि वो कराल गेम तक चले जाएं, लेकिन दर्रे में दाखिल ना हों। वो खालिद के दस्ते का जायजा लेते रहें
اور یہ دستہ ان پر حملہ کرے تو یوں لڑیں کہ پیچھے کو ہٹتے آئیں اور بکھر کر رہیں۔ تاثر یہ دیں کہ یہ مدینہ والوں کا ہراول جیش ہے۔ ان 20 سواروں کو دعاؤں کے ساتھ روانہ کر کے باقی اہل مدینہ کا راستہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بدل دیا۔ آپ نے جو راستہ اختیار کیا وہ بہت ہی دشوار گزار تھا اور لمبا بھی تھا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم لڑائی سے بچنے کی کوشش کر رہے تھے۔ ایک مشکل یہ بھی تھی کہ اہل مدینہ میں کوئی ایک آدمی بھی نہ تھا جو اس راستے سے واقف ہوتا۔ یہ ایک اور درہ تھا جو مسنیہ المرار کہلاتا تھا، اسے ذات الحنظل بھی کہتے تھے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھیوں کے ساتھ اس درے میں داخل ہو گئے اور سلسلہ کو کے ایسے راستے سے گزرے جہاں سے کوئی نہیں گزرا کرتا تھا۔ وہ راستہ کسی کے گزرنے کے قابل تھا ہی نہیں۔ خالد کی نظریں مسلمانوں کے ہراول دستے پر لگی ہوئی تھی، لیکن ہراول کے یہ 20 سوار رک گئے تھے۔ کبھی ان کے 2-3 سوار درے تک آتے اور ادھر ادھر دیکھ کر واپس چلے جاتے۔ اگر وہ 20 کے 20 سوار درے میں آ بھی جاتے تو خالد انہیں گزر جانے دیتا، کیونکہ اس کا اصل شکار تو پیچھے آ رہا تھا۔ ان 20 سواروں پر حملہ کر کے وہ اپنی گھات کو بے نقاب نہیں کرنا چاہتا تھا۔ خالد پریشان ہو رہا تھا کہ مسلمانوں کا لشکر ابھی تک نظر نہیں آیا، کیا اس نے کوچ ملتوی کر دیا ہے یا اسے گھات کی خبر ہو گئی ہے؟ اس نے اپنے ایک شتر سوار سے کہا کہ وہ اپنے بحروپ میں جائے اور دیکھے کہ مسلمان کہاں ہیں اور کیا کر رہے ہیں۔ اس دوران 20 مسلمان سواروں نے اپنی نقل و حرکت جاری رکھی۔ 1-2 مرتبہ وہ درے تک آئے اور ذرا رک کر واپس چلے گئے۔ 1-2 مرتبہ وہ پہاڑیوں میں کسی اور طرف سے داخل ہوئے۔ خالد چھپ چھپ کر ادھر آ گیا، وہ سوار وہاں سے بھی واپس چلے گئے۔ اس طرح انہوں نے خالد کی توجہ اپنے اوپر لگائے رکھی اور خالد کے سوار اشارے کے انتظار میں گھات میں چھپے رہے۔ سورج غروب ہو چکا تھا جب خالد کا شتر سوار جاسوس واپس آیا۔ وہ وہاں نہیں ہیں، جاسوس نے خالد کو بتایا۔ کیا تمہاری آنکھیں اب انسانوں کو نہیں دیکھ سکتی؟ خالد نے طنزیہ لہجے میں پوچھا۔ صرف ان انسانوں کو دیکھ سکتی ہیں جو موجود ہوں، شتر سوار نے کہا۔ جو نہیں ہیں وہ نہیں ہیں، وہ کوچ کر گئے ہیں۔ کدھر گئے ہیں یہ میں نہیں بتا سکتا۔ خالد اور زیادہ پریشان ہو گیا۔ صحرا کی شام گہری ہو گئی تو اس نے محسوس کیا کہ مسلمانوں کے ہراول کے سوار بھی وہاں نہیں ہیں۔ اسے ان کے کسی گھوڑے کے ہنہنانے کی آواز سنائی نہیں دے رہی تھی۔ صبح طلوع ہوئی تو خالد نے اسی درے سے نکل کے دیکھا 20 سوار غائب تھے۔ اسے اپنی ناکامی کا احساس ہونے لگا۔ اس کے ارادے اور اس کے جنگی منصوبے خاک میں ملتے نظر آئے۔ اس نے سوچا کہ وہ خود اصفہان تک چلا جائے، لیکن پہچانے جانے کے ڈر سے رکا رہا۔ اس نے 2-3 آدمی اونچی پہاڑیوں پر بھیج دیے کہ وہ ہر طرف نظر رکھیں۔ دن آدھا گزر گیا تھا، اسے کوئی اطلاع نہ ملی۔ مسلمانوں کے ہراول کے 20 سوار بھی نظر نہ آئے۔ اسے توقع تھی کہ وہ آئیں گے۔ دوپہر کے لگ بھگ اس کا ایک سوار گھوڑا سر پر دوڑاتا اس کے پاس آ کر رکا۔ میرے ساتھ چلو، سوار نے تیز تیز بولتے ہوئے کہا۔ جو میں نے دیکھا ہے وہ تم بھی دیکھو۔ کیا دیکھا ہے تم نے؟ خالد بن ولید نے پوچھا۔ گرد، سوار نے کہا۔ خدا کی قسم وہ گرد کسی قافلے کی نہیں ہو سکتی۔ کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ وہ مسلمانوں کا لشکر ہو؟ خالد نے گھوڑے کو ایڑ لگائی اور مکہ کی سمت پہاڑی علاقے سے نکل گیا۔ اسے زمین سے گرد کے بادل اٹھتے دکھائی دیے۔ خدا کی قسم، خالد نے کہا، قبیلہ قریش میں کوئی ایسا نہیں جو محمد جیسا دانش مند ہو۔ وہ میری گھات سے نکل گیا ہے۔ مسلمان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت میں قرہ الگیم کی دوسری طرف سے مکہ کی طرف نکل گئے تھے۔ رات کو ان کے 20 سوار بھی دور کے راستے سے ان کے پیچھے گئے اور ان سے جا ملے۔ خالد نے گھوڑا موڑا اور ایڑ لگائی۔ وہ قرہ الگیم کے اندر چلاتا اور گھوڑے کو سر پر دوڑاتا پھر رہا تھا۔ باہر آ جاؤ، مدینہ والے مکہ کو چلے گئے ہیں، تمام سوار سامنے آؤ۔ تھوڑی سی دیر میں اس کے 300 گھوڑ سوار اس کے پاس آ گئے۔ وہ ہمیں دھوکہ دے گئے ہیں، خالد نے اپنے سواروں سے کہا۔ تم نہیں مانو گے کہ وہ گزر گئے ہیں۔ گزرنے کا کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے۔ ہمیں اب زندگی اور موت کی دوڑ لگانی پڑے گی۔ سست ہو جاؤ گے تو وہ مکہ کا محاصرہ کر لیں گے، وہ بازی جیت جائیں گے۔ آج خالد کو یاد آ رہا تھا کہ اسے مکہ پر مسلمانوں کے قبضے کا ڈر تو تھا، لیکن وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس چال پر اش کر اٹھا تھا۔ وہ خود فن حرب و ضرب اور عسکری چالوں کا ماہر اور دل دادا تھا۔ وہ سمجھ گیا کہ رسول اللہ نے اپنے ہراول کے 20 سوار دھوکہ دینے کے لیے بھیجے تھے۔ سواروں نے اسے کامیابی سے دھوکہ دیا، اس کی توجہ کو گرفتار کیے رکھا اور مسلمان دوسری طرف سے نکل گئے۔ یہ جادو نہیں ہے، خالد نے اپنے آپ سے کہا۔ اگر اپنے قبیلے کی سرداری مجھے مل جائے تو جادو کا یہ کرتب میں بھی دکھا سکتا ہوں۔ یہ صحیح تھا کہ اس کے باپ نے اسے ایسی عسکری تعلیم و تربیت دی تھی کہ وہ میدان جنگ کا جادوگر کہلا سکتا تھا، مگر اس کے اوپر ایک سردار تھا، ابو سفیان۔ وہ قبیلے کا سالار اعلیٰ بھی تھا۔ اس کے ماتحت خالد اپنی کوئی چال نہیں چل سکتا تھا۔ اپنی اس مجبوری نے اس کے دل میں ابو سفیان کی نفرت پیدا کر دی تھی۔
آج اسے چند دن پہلے کا یہ واقعہ یاد آ رہا تھا جب 1400 مسلمان اس کی گھات کو دھوکہ دے کر مکہ کی طرف نکل گئے تھے۔ اس نے یہ سوچا ہی نہیں تھا کہ 300 سواروں سے مسلمانوں پر عقب سے حملہ کر دے۔ اسے احساس تھا کہ جو مسلمان قلیل تعداد میں کثیر تعداد کے دشمن کو شکست دے سکتے ہیں، انہیں 300 سواروں سے شکست نہیں دی جا سکتی، کیونکہ وہ کثیر تعداد میں ہیں۔ اسے مکہ ہاتھ سے جاتا نظر آنے لگا تھا اور اسے یہ حفت بھی محسوس ہونے لگی تھی کہ اس کی گھات کی ناکامی پر ابو سفیان اسے طعنہ دے گا اور ہنسی اڑائے گا، پھر اسے قریش کی شکست اور مکہ کے سقوط کا مجرم کہا جائے گا۔ اس نے اپنے سواروں کو ایک رستہ سمجھا کر کہا کہ مسلمانوں سے پہلے مکہ پہنچنا ہے۔ یہ دور کا رستہ تھا، لیکن وہ مسلمانوں کی نظروں سے بچنے کی کوشش کر رہا تھا۔ اس کے 300 سواروں نے گھوڑوں کو ایڑے لگا دی۔ رستہ لمبا ہونے کی وجہ سے 3 میل کا فاصلہ 1.5 گنا ہو گیا تھا، جسے خالد رفتار سے کم کرنے کے جتن کر رہا تھا۔ عربی نسل کے اعلیٰ گھوڑے شام سے بہت پہلے مکہ پہنچ گئے۔ وہاں مسلمانوں کی ابھی خبر بھی نہیں پہنچی تھی۔ مکہ کے لوگ گھوڑوں کے شور و گل پر گھروں سے باہر نکل آئے۔ ابو سفیان بھی باہر آ گیا۔ کیا تمہاری گھات کامیاب رہی؟ ابو سفیان نے پوچھا۔ وہ گھات میں آئے ہی نہیں، خالد نے گھوڑے سے کود کر اترتے ہوئے کہا۔ کیا تم مکہ کے ارد گرد ایسی خندق کھدوا سکتے ہو جیسی محمد نے مدینہ کے ارد گرد کھدوائی تھی؟ خالد نے کہا۔ وہ کہاں ہیں؟ ابو سفیان نے گھبرائی ہوئی آواز میں پوچھا۔ کیا یہ بہتر نہیں ہوگا کہ مجھے ان کی کچھ خبر دو؟ جتنی دیر میں تم خبر سنتے اور سوچتے ہو، اتنی دیر میں وہ مکہ کو محاصرے میں لے لیں گے، خالد نے کہا۔ حبل اور عزا کی عظمت کی قسم، وہ پہاڑوں اور چٹانوں کو رونتے آ رہے ہیں۔ اگر وہ کرہ الگیم میں سے کسی اور راستے سے گزرے ہیں تو وہ انسان نہیں، کوئی پیادہ وہاں سے اتنی تیزی سے نہیں گزر سکتا جتنی تیزی سے وہ گزر کر آئے ہیں۔ خالد، ابو سفیان نے کہا، ذرا ٹھنڈے ہو کر سوچو، خدا کی قسم گھبراہٹ سے تمہاری آواز کانپ رہی ہے۔ ابو سفیان، خالد نے جل کر کہا، تم میں صرف یہ خوبی ہے کہ تم میرے قبیلے کے سردار ہو۔ میں تمہیں یہ بتا رہا ہوں کہ ان کے لیے مکہ کی اینٹ سے اینٹ بجا دینا کوئی مشکل نہیں۔ خالد نے دیکھا کہ اس کے 2 ساتھی سالار اکرمہ اور صفوان قریب ہی کھڑے تھے۔ خالد نے ان سے کہا، آج بھول جاؤ کہ تمہارا سردار کون ہے، صرف یہ یاد رکھو کہ مکہ پر طوفان آ رہا ہے۔ اپنی آن کو بچاؤ، یہاں کھڑے ہو کر ایک دوسرے کا منہ نہ دیکھو۔ اپنے شہر کو بچاؤ، اپنے دیوتاؤں کو بچاؤ۔ سارے شہر میں بھگدڑ بپا ہو گئی تھی۔ لڑنے والے لوگ برچیاں، تلواریں اور تیر کمان اٹھائے مکہ کے دفاع کو نکل آئے۔ عورتوں اور بچوں کو ایسے بڑے مکانوں میں منتقل کیا جانے لگا جو کلوں جیسے تھے۔ جوان عورتیں بھی لڑنے کے لیے تیار ہو گئیں۔ یہ ان کے شہر اور جان و مال کا ہی نہیں، ان کے مذہب کا بھی مسئلہ تھا۔ یہ 2 نظریوں کی ٹکر تھی، لیکن خالد اسے اپنے ذاتی وقار کا اور اپنے خاندانی وقار کا بھی مسئلہ سمجھتا تھا۔ اس کا خاندان جنگ و جدل کے لیے مشہور تھا۔ اس کے باپ کو لوگ عسکری قائد کہا کرتے تھے۔ خالد اپنے خاندان کے نام اور خاندانی روایات کو زندہ رکھنے کی سر توڑ کوشش کر رہا تھا۔ اس نے ابو سفیان کو نظر انداز کر دیا، اکرمہ اور صفوان کو ساتھ لیا اور ایسی چالیں سوچ لیں جن سے وہ مسلمانوں کو شہر سے دور رکھ سکتا تھا۔ اس نے سواروں کی کچھ تعداد اس کام کے لیے منتخب کر لی کہ یہ سوار شہر سے دور چلے جائیں اور مسلمان اگر محاصرہ کر لیں تو یہ گھوڑ سوار عقب سے محاصرے پر حملہ کر دیں، مگر وہاں جم کر لڑے نہیں بلکہ محاصرے میں کہیں شگاف ڈال کر بھاگ جائیں۔